अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको आवाज़ आ रही मेरी? अच्छा, तो आज मैं कोई देख रहा था कि 18 साल पहले मैं यहाँ हाज़िर हुआ था एज ए चीफ़ मिनिस्टर, और मैंने ऐलानात किए थे, और उसमें मैंने एक रिस्क अलाउंस दिया था उनको। रिस्क अलाउंस था कि पता नहीं आगे क्या होना है। कल देखे जैसे कच्चे में ऑपरेशन हुआ है तो एक हमारा जवान जो है वो शहीद हुआ है, और इसी तरह उसके अलावा जो डेली फिक्स अलाउंस है वो मैं बहाल कर रहा हूँ आज से। और उस डेट से जब से मैंने अनाउंस किया था वो तमाम पिछले पैसे सबको मिलेंगे, और उसमें ऑफिसर्स, चाहे वो आईजी है, चाहे कोई भी है, चाहे सिपाही है, सबको वो पैसे मिलेंगे। और ख़ास तौर पे जो हमारे शोहदा हैं, मुझे अच्छी तरह याद है कि अशरफ मारत जो मेरा अपना अजीज़ था, वो तो मुझे पता है ना फिर घर पे क्या गुज़रती है, वो भी मैं आज तक मेरे दिल और दिमाग में है कि जिस फैमिली का शहीद होता है उसके घर क्या गुज़रती है। तो मैंने, आप यकीन करें, शहबाज शरीफ ने शोहदा का कुछ नहीं किया, तो उनको फैमिली को जब मैंने अनाउंस करके दिए तो यकीन करें कि मैं खुद हैरान था कि जितने ये टोपी ड्रामे करता है और अब दोबारा कर रहा है उसका बेटा भी, तो इनको कोई एहसास नहीं शोहदा का। तो शोहदा से जो मेरी एक ज़ाती तौर पे भी और असूली तौर पे भी, कि जिस तरह जानों का नजराना दे के पाकिस्तान के अंदर अमन आपका तहफ़्फ़ुज़ वो करते हैं, मैंने शोहदा के जो अलाउंस हैं उनको सिर्फ डबल नहीं किया, उनको 4 गुना मिलेगा इंशाल्लाह। और जो पिछले उनके पैसे रह गए हैं वो भी उनको मिलेंगे। और यहाँ मैं ये भी ऐलान कर रहा हूँ कि उनकी फैमिली के जो बच्चे हैं तो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि फ्री पढ़ाए जाएं और नौकरी तक बाद में उनको लुक आफ्टर किया जाए, प्रायोरिटी दी जाए। और ख़ास तौर पे उनके बच्चे अगर वो पढ़ना चाहें, 1 या 2 बच्चे, तो वो एचएसएन कॉलेज और यहाँ जो प्राइवेट बेस्ट स्कूल हैं, ग्रामर स्कूल हैं जिसमें बड़े बड़े नाम हैं स्कूलों के, वो लाजम मैं कर रहा हूँ इंशाल्लाह कानून बना के। अब मैंने कानून बना के करना है, और ताकि बाद में कोई तब्दील ना करे, तो वो फ्री एजुकेशन उनके लिए होगी, यूनिफॉर्म फ्री होगा, हर चीज़ फ्री होगी। इसी तरह मैं ये समझता हूँ कि ट्रैफिक वार्डन के लिए जो मैंने किया था वो भी शहीद हुए हैं, और उनके साथ भी बढ़िया ज़्यादतियाँ हुई हैं। उनको इसने इस काम पे लगाया था कि ज़बरदस्ती चलान करो और बदतमीज़ी। मेरा असूल था कि आपने पहले सलूट मारना है, आपने इज़्ज़त करनी है, और चुप करके चलान करना भी है खामोशी से। मेरा टारगेट चलान नहीं, उनसे पैसे इकट्ठे करने। और वर्दी का ये था, एक वर्दी दी है, वो धो दो के वो वर्दी पहचानी नहीं जाती। मैं 7 वर्दियाँ उनको दे रहा हूँ, और उनका अलाउंस भी इंशाल्लाह ताला मैं उनके फंक्शन में जाके अनाउंस करूँगा, इसलिए वो ये ना समझें कि मुझे उनका ख्याल नहीं है। और फिर पुलिस के पास जब तक ट्रांसपोर्ट नहीं होगी वो कैसे काम करेगी। पेट्रोलिंग पोस्टें हैं, वो भी मैं फौरी तौर पे शुरू कर रहे हैं। हम 150 जो 500 बननी थी, और जो पेट्रोलिंग पोस्टों के जो ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल होती है वो सारी नहीं दे रहे हैं हम। और मैंने आईजी साहब को कहा है कि आप फौरी तौर पे फंड्स हमने एलोकेट कर दिए हैं, और इंशाल्लाह ताला वो ये सारा काम हंगामी बुनियादों पे इन्होंने करना है, और विद इन डेज़। और मैं इंशाल्लाह अपना, मेरा जो मॉनिटरिंग सेल है, मैं ख़ुद भी देखूँगा, चीफ सेक्रेटरी साहब मौजूद हैं, राज साहब बैठे, हम खुद मॉनिटर करेंगे कि भाई कहीं बॉटल नेक ना हो, ये ब्यूरोक्रेसी की जो इधर उधर फाइलें हैं उसकी नज़र ना हो, और फौरी हम इनको इंशाल्लाह ताला ये सारी चीज़ें जो हैं ये देंगे। और इसके अलावा इनकी एक्सेस होगी, कोई चीज़ होगी तो वो उसको हम ठीक करेंगे। और FIR का जो निज़ाम है ये मैं कानून बना के ऐसा निज़ाम करूँगा कि झूठी FIR को वाले को सज़ा होगी, और
جو جینون ہے یہ FIR میں ہر پٹرولنگ پوسٹ میں ایک کمرہ علیحدہ ایلوکیٹ کر رہا ہوں، وہاں وہ ایک کاپی ملے گی اور ایک کنسرنڈ SHO کو ہوگی، اور وہ اس کا جو میرا مانیٹرنگ سیل ہوگا ڈویژن وائز، جیسے میں نے پہلے کیا جس کو شباز شریف نے ختم کیا، ان کے پاس آئے گا۔ اس کے بعد پھر ہم بیٹھ کے دیکھیں گے کہ جینون کام کتنے دنوں میں یہ ختم ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ اور خواتین کے لیے کچھ زیادتی کے کیس ہوتے ہیں، اس میں فوری طور پہ ٹرائل اور ساری چیزیں یہ بھی ساتھ ساتھ سائملٹینیسلی ہم کر رہے ہیں۔ تو بہت ساری انشاءاللہ آپ ریفارمز دیکھیں گے، بہت سارے نئے کام دیکھیں گے، اور جو کہ جس کا فائدہ عام آدمی، غریب آدمی، اس کے بچے، اور میرا جو انیشیٹوز ہیں وہ سارا محور ہوگا عام آدمی، غریب آدمی اور ان کے بچے، چاہے تعلیم ہو چاہے ہیلتھ سیکٹر ہو، اور اس میں بھی انشاءاللہ جو ان کے اپنے ہاسپٹلز ہیں پولیس کے، ان کو میں انشاءاللہ بہترین ہاسپٹل بناؤں گا۔ کیوں باہر جانا پڑے، کیوں کسی اور کے پاس جانا پڑے، وہاں یہ فری دوائی ہوگی ان کے پاس اور سارا ٹریٹمنٹ ہوگا، اور بہترین ان کو تنخواہیں دیں گے ڈاکٹرز کو، سرجنز کو، اور وہ انشاءاللہ تعالی یہ سارے ریفارمز ہم فوری طور پہ پولیس ریفارمز یہ نہیں کہ ٹوپی ڈرامہ 3 ریٹائرڈ آئی جی بلا لیے اور کسی اور کو بلا لیا، وہ اپنے مسئلے نہیں ان کے ختم ہوتے۔ یہ اب اس طرح کا کام ہونا ہے کہ یہ ان کو ضرورت نہیں پڑے گی کہیں اور جانے کے لیے، انصاف کے لیے، اور وہ پنچایت والا نظام بھی ہم دوبارہ شروع کر رہے ہیں تاکہ جو مسئلے ہیں وہ نیچے کی سطح پہ جلدی ختم ہوں۔ اور اسی لیے پروسیکیوشن سروس جو میں نے بنائی تھی وہ بھی برباد پڑی ہوئی ہے، جو ان کا کام تھا وہ نہیں کر رہے۔ تو بعد میں اتنا مجھے دکھ ہوتا تھا کہ شہباز شریف نے وہ جو پٹرولنگ پوسٹوں کے میرے ٹرینڈ ویل ایجوکیٹڈ BA پاس جو لوگ تھے، ان کی ٹریننگ تھی، وہاں رہائش رکھی ہوئی تھی، ان کو وہ استعمال کرتا رہا عام پولیس میں، کبھی ادھر بھیج دیا PC، کبھی کدھر بھیج دیا جھگڑے میں۔ تو یہ مقصد نہیں ہے ہمارا، اور انشاءاللہ تعالی آپ بہت ساری چیزیں دیکھیں گے۔ تو میں آپ سے اب اجازت لیتا ہوں اور معذرت کرتا ہوں لیٹ آنے کا، بہت شکریہ۔ اب آپ نے سوال کرنا ہے تو کر لیں۔ اچھا جوئی صاحب یہ بتائیے ذیشان ہاں، کیسے دیکھتے ہیں کہ وفاقی حکومت کی اس وقت ساری توجہ ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف پر پابندیاں لگائی جائیں، حمزہ شہباز کے متعلق ہے کہ وہ آج صبح لندن روانہ ہو گئے ہیں۔ پنجاب کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی آنے والے دن تحریک انصاف اور قابل کی جو حکومت ہے اس پر کوئی مشکلات آئیں گی؟ مشکلات جن پر آ رہی ہیں نا وہ بہانے میں لندن چلا گیا، باقی جو بچے ہیں نا وہ گرنٹر کے طور پہ ادھر ہی رہیں گے، کیونکہ یہ پچھلی دفعہ یہ بعد میں روتا تھا کہ میں کلا گرنٹر رہ گیا، اب کافی گرنٹر رہ جائیں گے۔ جوئی صاحب آپ نے پولیس کے حوالے سے بڑی اچھی اصلاحات کا اعلان کیا، پہلے بھی بڑے کام کیے آپ نے، صحافیوں کے لیے بھی قانونی کا آپ نے پہلے اعلان کیا، اب بڑے صحافی منتظر رہے تھے کہ آپ چیف منسٹر بنے تو صحافیوں کے لیے فیز 2 کا اعلان کریں گے، اس حوالے سے بھی کوئی دیتا ہے؟ اس حوالے سے میں کروں گا، یہ تو شہدا کا فنکشن ہے نا، شہید تک کو نہیں ہوا تھوڑے بڑے صحافی شہید آج میری ملاقات ہے تھوڑے نال، صحافیوں کے آج میری ملاقات ہے شادی حکومت آتی ہے سیاسی مقاصد کے لیے بھی استعمال کرتی ہے، پولیس کو غیر سیاسی بنانے کے لیے کیا قدم اٹھائے گیا؟ یار میری بات سنو نا، میری بات سنو، پولیس دی وردی تو نہیں لانی، میں پولیس دی اگو جا کے وردی بہتر کرنی ہے، اے وردی نہیں تو انہوں ڈاکیا بناتا ہے۔ پولیس دی وردی وہ ہوئے جیڑا لوگوں چورا ڈاکو نو خوف آوے، یہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اچھا پولیس کی یونیفارم چینج کرنے کی کوئی تجویز ہاں جی پولیس لائن میں ہاسپٹل کے لیے اگر آپ کو اناؤنس کر دیا نا، آپ نہیں سن رہے تھے، ہو گیا بات نہیں آئی۔ جی ہاں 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 کچے گی ہاں۔ میری بات سنیں نا، وہ کیوں ہو رہا ہے کیونکہ وہاں پٹرولنگ پوسٹیں بنی تھی 25 کے قریب، جب پٹرولنگ پوسٹنگ جہاں بن جاتی ہے نا وہ پورا بنکر بنتے ہیں، ان ایریا میں ہم بنکر کی طرح ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے مار پڑی ہے۔ اور شہباز شریف کا جو IG تھا وہ کیا نام تھا اس کا، ہاں نہیں اور نام تھا، بعد میں وہ بن گیا تھا ombudsman کس کا،
ये हाँ सुखेरा साहब ने जो बेड़ा गर्क की है पुलिस का और जो वर्दी बेची है मनशे के साथ मिल के वो सारा काम मुझे पता है। चेंज कर रहे हैं आप? इंशाल्लाह करेंगे वर्दी। कौन सी देंगे, वो पुरानी वाली? नहीं इनका फैसला। वो फैसला ऐसी वर्दी होगी कि आपको भी खौफ आएगा। आखिरी सवाल है, तो सर ये बताइए कि जो आपसे पहले वज़ीर आला थे उनके टाइम पे 5 से करीब IGP चेंज हुए, चीफ सेक्रेटरी ऊपर तरह चेंज होते गए, तो आपकी हुकूमत में ये उम्मीद करनी चाहिए कि ब्रेक लगेगी? मैं जब बना था ना, मैंने एक IG चेंज नहीं किया, एक चीफ सेक्रेटरी चेंज नहीं किया, और इनको ये शहबाज शरीफ ने लगाया था, चीफ सेक्रेटरी साहब को शहबाज शरीफ ने लगाया था, मैंने इनको दिल पे लगा दिया है। जैसा मैं कहा कि हमारे जो काबीना बन रही है, उस काबीना में कहा जा रहा है कि काफिले को कोई शेयर नहीं मिला। आपके जो 10 सरकार हैं वो मुनज़्ज़म और मुतहद। यार मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुने, एक बात सुन लें। इमरान खान साहब ने मुझे चीफ मिनिस्ट्री दी है, काफ़ी है। और हमारे जो लोग हैं ना, कह रहा था, कोई मीडिया में चल रहा था जी कि शायद वो कोई 20-20 करोड़ ऑफर हो रहा है। हमारे अब PTI में बिकाऊ माल ख़त्म हो गया है, जो होना था हो गया। मेरी बात सुनो ना, मेरी बात सुनो, आपसे रोज़ बात होती है ना, मैं जिस जगह आया हूँ ना, मुझे उधर जाना है।